جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुशामदीद। मैं हकीम शौकत अली नजफ़ आज 3 नंबर जो नब्ज़ होती है अज़लाती गुद्दी यानी कि 3 नंबर जो नब्ज़ है, ये इंतहाई आसान तरीके से आप समझ सकते हैं। जैसे कि आपको ये सितारा सा जो टिमटिमाता हुआ नज़र आ रहा है, ये असल में आपको ये दिखाने की बात कर रहे हैं कि ये इस मकाम पर अगर नब्ज़ हो तो ये उज़लाती गुद्दी कहलाती है। जिस जगह पर तीर है, ये पहली उंगली पर, दूसरी पर, तीसरी पर। तो दोस्तों ये आसान तरीका है समझने का, और इसी तरह मैंने ये गोल दायरे लगाए और इसी में एक तीर का निशान भी दिया हुआ, तो ये आपको आसानी से समझ आ जाएगा। तो ये दोस्तों बहुत ही एक अच्छे तरीके से आप समझ सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे जो लोग होते हैं वो अपने अपने तरीके से नब्ज़ मुख्तलिफ़ तरीके से देखते हैं। तो ये तरीका जो था ये बहुत ही आसान लगा मुझे, और मैंने इसे समझाने की कोशिश की है कि यहाँ पर अगर तीनों उंगलियों पर ऊपर ही नब्ज़ अगर महसूस हो तो ये उज़लाती गुद्दी कहलाती है। और इसके अंदर जो अलामात हैं वो आपको पता है कि बवासीर होती है, और इसी तरह दीगर गर्मी वाले या खुश्की वाले जो अमराज होते हैं। बाज़ औक़ात इसे लोग खुश्की गर्मी कहते हैं, कुछ लोग इसे खुश्की गर्मी, गर्मी खुश्की, और इसी तरह आगे वाली जो 4 नंबर की नब्ज़ है वो भी इसी के अंदर आएगी। जब ये बढ़ जाती है तो ये 4 नंबर में चली जाती है। तो ये 3 नंबर पर नब्ज़ है, और इस नब्ज़ के हवाले से बहुत सारे दोस्तों ने पूछा था, और मैंने इसे बताने की कोशिश की, और आपको आसानी से समझ आ जाएगी। तो ये फ़न ऐसा है कि अगर इस पर बंदे का अबूर हासिल हो तो बड़ी बड़ी दूर से लोग जो आपके पास आते हैं और नब्ज़ दिखा के अपनी बीमारी का हाल पूछकर वो चले जाते हैं। तो ये इंतहाई ज़बरदस्त तरीका है और आप इसे बआसानी समझ सकते हैं। तो आज की जो नब्ज़ है वो 3 नंबर है। 3 नंबर के अंदर बहुत सारे अमराज जो होते हैं वो पैदा होते हैं। जो नज़रिए की ज़ुबान समझते हैं या नज़रिए के इल्म पर काम करते हैं, उन लोगों को इल्म होता है। तो मैं एक वाक़या बताता हूँ कि यहाँ पर एक चूनी गाँव है, बल्कि शहर अब तो। वहाँ पर एक आदमी था और इत्तफ़ाक़न उससे मुलाकात हुई, और मैंने देखा कि बहुत सारे जो लोग थे वो एक कतार में खड़े हैं, और कतार में खड़े होकर अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे थे। तो मैंने पूछा एक दोस्त से कि ये क्या मामला है, ये क्या माजरा है, यहाँ पर लोग क्यों इकट्ठे हुए हैं। उन्होंने कहा कि यहाँ पर एक हकीम साहब आते हैं जो नब्ज़ देखकर बीमारी बता देते हैं, और वो लोग जो नब्ज़ दिखाते हैं वो ठीक भी हो जाते हैं। तो ये नब्ज़ का जो इल्म है बहुत बड़ा है, और बड़ा एक कह सकते हैं, लेकिन जब इसे मुश्किल बनाकर पेश किया जाए तो ये किसी की समझ में नहीं आ सकता। तो मैंने आसान तरतीब में समझाने की कोशिश की है कि यहाँ पर जिस जगह पर आप देख रहे हैं कि ये तीर के निशान लगे हुए हैं, तो यहाँ पर जब ये आगे ये वाला जो आप देख रहे हैं तो ये पहली उंगली पर है, और अब ये जो है वो दूसरी उंगली पर है, ये वाला दूसरी उंगली पर है, और इसी तरह आप देखेंगे ये तीसरी उंगली पर है। तो यहाँ पर जहाँ पर ये काले धब्बे से आपको नज़र आ रहे हैं, तो ये जो मकाम होता है, ये मकाम आपको बताएगा कि ये नब्ज़ जो है वो 3 नंबर की है। तो 3 नंबर की अलामात में बहुत सारे लोग जो पहले भी जानते हैं, अब भी जानेंगे कि यहाँ पर मैंने देखा है कि खूनी बवासीर कुछ लोगों को हो जाती है, और इसी तरह नक्सीर फूटती है, और इसी तरह जो दीगर अमराज जो होते हैं वो गर्मी वाले वो पैदा हो जाते हैं, और खुश्की वाले भी पैदा हो जाते हैं। तो ये हालत है जब इंसान के जिस्म में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ती है, तो घबराहट, बेचैनी, और इसी तरह ब्लड प्रेशर और इस तरह दीगर जो अमराज होते हैं वो ज़्यादा कवी हो जाते हैं। तो इसका इलाज भी लोगों के पास है। तो इंशाअल्लाह ताला जब मैं आगे वाली जो एक वीडियो बनाऊंगा तो इंशाअल्लाह ताला वो उसमें भी इन तमाम चीज़ों का इलाज मुकम्मल करेंगे। लेकिन पहले हम इन तमाम की तमाम नब्ज़ों को जान लेंगे, ये 6 नंबर की नब्ज़ से लेकर 1 नंबर की नब्ज़ तक।
تو ان میں بہت زیادہ گہرائی ہوتی ہے اور بہت زیادہ ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ عضلاتی غدی نبض ہے، اور ابھی بھی اگر کسی کو سمجھ نہیں آتی تو پھر کیا کر سکتے ہیں، اتنا آسان کر کے پیش کر دیا۔ تو آپ کو اس کے بارے میں انتہائی باریکی سے سوچیں، اور یہ جو نشان آپ کو نظر آ رہا ہے، اس مقام پر اگر نبض محسوس ہو تو یہ سمجھ لیں کہ یہ عضلاتی غدی ہے، یعنی 3 نمبر والی نبض ہے، اور اس کی اندر جو علامات ہیں وہ آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے۔ تو اس کے لیے آپ کوئی بھی کتابچہ لے لیں، جیسے کہ نظریے والوں کا ہوتا ہے، اور اسی طرح جب آپ اسے غور سے پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ 3 نمبر والی جو نبض ہوتی ہے اس میں کون کون سی بیماریاں شامل ہوتی ہیں۔ تو یہ جو نبض ہے، آپ کو دیکھنے سے پہلے ایک بات ذہن میں بٹھا لینی چاہیے کہ وہ جو علامات ہیں وہ آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے، تو پھر اس کا فائدہ جو ہوگا وہ دوبالا ہو جائے گا۔ جب آپ کو زبانی یاد ہوں گی تو آپ نے جب نبض دیکھی تو آپ مریض کو بالکل صحیح اور درست جو ہے وہ بتا دیں گے۔ تو جب آپ بتائیں گے تو مریض آپ سے بڑا متاثر ہوگا، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ کے پاس موکل ہیں، کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں، لیکن یہ ایک فن ہے، یہ ایک علم ہے، اور لوگ جو ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ نبض کوئی اور چل رہی ہوتی ہے، لیکن اندرونی طور پر کچھ اور چل رہا ہوتا ہے، لیکن باہر جو ہوتا ہے وہ مختلف جو اس کے اندر تبدیلیاں ہو جاتی ہیں۔ تو وہ تبدیلیوں کو نوٹ کرنے کے لیے میں انشاءاللہ تعالی اس پر ہاتھ کی جو ایک تصویر ہے، تصویر کے مطابق جس طرح میں نے یہ سمجھائی ہے، اس کے اندر بھی میں آپ کو سمجھا دوں گا کہ آپ کس طرح پھر اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، کس طرح اس چیز کو آپ نوٹ کر سکتے ہیں کہ اگر یہاں پر نبض غلط آ رہی ہے، مریض کی علامات غلط ہیں، تو پھر ہاتھ سے دیکھیں گے، جب ہاتھ سے دیکھیں گے تو پھر درست پتہ لگے گا، اور اسی طرح زبان سے دیکھیں گے۔ تو میں نے یہ تمام کی تمام الٹا کر آپ کو دکھانے کی کوشش کی ہے، جس سے آپ کو کبھی بھی اس میں پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ تو یہاں پر جو ہوتا ہے اکثر خوراک کھا کر مریض آتا ہے، اور اسی طرح دیگر جو خالی پیٹ نبض چیک کرتے ہیں، اور اسی طرح ان کے جو مختلف طور طریقے ہوتے ہیں۔ تو بعض اوقات ایسا ہے کہ ایک بندے کی جو دکان ہے یا مطلب ہے تو سارا دن وہاں پر مریض آتے ہیں، تو جو کہتے ہیں کہ جی 12 بجے کے بعد اور اسی طرح شام کے وقت بھی مریض آ جاتے ہیں، تو اکثر جو ہوتی ہے نبض جو اپنی جگہ سے ہٹ چکی ہوتی ہے، تو اس کی کوشش کیا کریں کہ یہ خالی پیٹ اور تقریباً 10 بجے تک 12 بجے تک کوشش کیا کریں کہ نبض کو دیکھیں، تو یہ آپ کو بہت ہی آسانی سے نظر آ جائے گی۔ جب آپ ہاتھ رکھیں گے اس مقام پر تو مریض کو کہیں کہ آپ کو جی پیاس لگتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، اور اسی طرح آپ بآسانی اسے بتا سکیں گے۔ تو بس 1-2 دنوں سے تھوڑا سا گلا خراب ہے، تو اس کی معذرت، بہت ساری جو غلطیاں ہوں گی اس ویڈیو میں، تو یہاں پر انشاءاللہ تعالی آپ کو اس کا بخوبی علم ہو جائے گا کہ یہ ہمارے کتنے فائدے کی چیز ہے۔ تو جو لوگ پاکستان سے دیکھ رہے ہیں ان کا بھی شکریہ، جو باہر سے دیکھ رہے ہیں ان کا بھی شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب، شیئر، لائک ضرور کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو بھی آپ کو مل سکے۔ تو یہ نظریے کا ایک انہوں نے بنایا ہوا ہے سرکل، اور اس سرکل کے مطابق وہ علاج کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، اور اس سرکل کے مطابق ہی علاج کرنا بہتر ہوتا ہے۔ تو یہ آپ کو سمجھا دیا، آپ اس پر عمل کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو یہ آج کی جو ویڈیو تھی میں نے آپ کو دکھا دی، بتا بھی دیا، سمجھا بھی دیا۔ اب آپ اس پر تھوڑا سا غور کریں گے تو یہ چند ہی منٹوں میں آپ کی سمجھ میں آ جائے گی۔ تو انشاءاللہ تعالی اس کے بعد ہم چوتھے نمبر کی نبض کو دیکھیں گے، اور انشاءاللہ ضرور ملیں گے۔ بہت شکریہ، بشرطِ زندگی۔ السلام علیکم۔